अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मिर्ज़ा रमज़ान बेग न्यूज़ व्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। आज हम बात करेंगे साबिक़ CCP लाहौर उमर शेख के हवाले से कि मुल्की कानून भी आपका ये कहता है कि जब तक इंक्वायरी में साबित ना हो कोई भी अफसर हटाया नहीं जा सकता। लेकिन यहाँ पर तो उल्टी गंगा बह रही है। बग़ैर इंक्वायरी के, बग़ैर सुने, तहकीकात के बग़ैर 16 से ज़ायद SHO को हटा दिया गया था। आज ये नतीजा ये है कि जो हटाए गए SHOs हैं वो इंक्वायरी में बेगुनाह निकले और जो साबिक़ CCP लाहौर के जो अल्फाज थे कि ये ब्लैक लिस्ट हैं वो भी झूठे साबित हुए। इंक्वायरी के बाद CCP लाहौर ने उनको लगाने के अहकामात जारी कर दिए हैं। जिस तरह साबिक़ SHOs मुख्तलिफ़ इलाक़ों में जो तैनात रहे हैं और अच्छी कारकर्दगी थी उनको, लेकिन उन पर एलिगेशन थे मुख्तलिफ़ तरह के, लेकिन वो सब झूठ साबित हुए हैं। अब 4 इंस्पेक्टरों को लगाने का फ़ैसला किया गया है और 6 सब इंस्पेक्टर, ये 10 टोटल हैं। बाकी जो 6 उन पर भी नज़रसानी की जा रही है। मैं ये समझता हूँ कि लाहौर शहर में अगर तो कोई SHO लगता है तो ज़ाहिर सी बात है उसको मेरिट पर ही लगाया जाता है। और जब किसी पे इल्ज़ामात साबित होते हैं तो जब तक इल्ज़ामात गलत साबित ना हों तब तक कोई ऐसा कानून नहीं है कि उस अफसर को वहाँ से हटाया जा सके। ज़िंदा मिसाल आपके सामने है कि चंद माह कबल जो साबिक़ CCP लाहौर उमर शेख यहाँ पर CCP रहे हैं, उन्होंने बग़ैर कोई इंक्वायरी के, बग़ैर कोई इल्ज़ामात के सुने इन SHO को ब्लैक लिस्ट कर दिया। आपको मैं बताता चलूँ कि कानून में तो ब्लैक लिस्ट का, पुलिस एक्ट में कोई ब्लैक लिस्ट का नाम तक नहीं है, कोई ऐसी चीज़ ही नहीं है। ये कौन से अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं इन ब्लैक लिस्ट SHO के हवाले से। आज देखें कि मौजूदा जो CCP लाहौर हैं उन्होंने अब इसे लगाने का फ़ैसला भी कर लिया है और बाकायदा इसके लिए DIG ऑपरेशन को मरासला भी लिख दिया है। लाहौर शहर में तो पहले ही क्राइम इस कदर बढ़ रहा है और यहाँ पर मंजे हुए इंस्पेक्टरों की ज़रूरत है। मंजे हुए सब इंस्पेक्टर जो क्राइम फाइटर हैं, जो लोगों की बात सुनते हैं, साइलिन की बात सुन के फौरी एक्शन लेते हैं और मुल्ज़मान को कैफ़रे किरदार तक पहुँचाने के लिए बाकायदा तौर पर वो मुतहरिक रहते हैं। DIG ऑपरेशन सुहेल चौधरी काबिल आदमी है, लाहौर में भी रहे हैं, ASP थे तब भी वो बेगवानपड़ा में, SP इकबाल टोंड है, CTO लाहौर है, SP मुजाहर है, वो काबिल आदमी हैं, लाहौर को अच्छी तरह समझते हैं और उनको ये भी पता है कि कौन सा SHO क्राइम फाइटर है, कौन सा SHO इलाके को समझता है, कौन सा बदमाशों के ख़िलाफ़ ढाल है। ये उनकी उंगलियों पर लिखे हुए हैं कि कौन से SHO काम करने वाले हैं। और जब वो CCP लाहौर और DIG ऑपरेशन सुहेल चौधरी, और आपको मैं ये बताता चलो, एक बात मैं कहना भूल गया कि SHO लगाने से पहले ये देखें कि इस इलाके में ये SHO ठीक रहेगा या नहीं। CCP लाहौर भी यहाँ पे लाहौर में भी रहे हैं, उनको भी पता है कि कौन सा SHO काम करने वाला है, कौन सा नाहल है। आपके सामने वो लाड़ी अड्डा की मिसाल ले लें कि वो ना तजर्बाकारी की वजह से ये हाइप क्रिएट हुई। अगर मौजूद यहाँ पर को मंजा हुआ SHO लगा होता तो फिल फौर वो कार्रवाई करता और मुल्ज़मान को गिरफ़्तार करके उसके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज करता। उसको पता ही नहीं चला कि हुआ क्या है। यहाँ पे अगर कोई तजर्बेकार SHO होता तो ऐसा मामला ही नहीं होना था। तो CCP लाहौर और DIG ऑपरेशन साहब से मेरी गुजारिश है कि अब ये लाइन में इंस्पेक्टर हैं या दफ्तरों में बैठे हुए इंस्पेक्टर हैं या सब इंस्पेक्टर हैं जो इलाकों को समझते हैं, जो पहले भी SHO रहे हैं, उनको लगाएं ताकि क्राइम की जो रेशो है वो नीचे आए। इससे आपका भी फ़ायदा है और लोगों का भी फ़ायदा है। और हमारे ज़राए भी यही कहते हैं कि जब तक मंजे हुए SHO इंस्पेक्टर नहीं लगेंगे तब तक क्राइम कंट्रोल नहीं हो सकता। एक जगह पे रैली है, एक जगह पे प्रोटेस्ट हो रहा है, तो अगर SHO के ही हाथ पांव फूल जाएंगे तो उसने प्रोटेस्ट पे क्या अपनी ग्रिप मजबूत करनी है या क्या उनके साथ बातचीत करनी है। तो बेहतरीन यही है कि जो SHO लगते रहे हैं, जो समझते हैं, जो दलेर हैं, क्राइम फाइटर हैं, उनको फिर दोबारा मौका दिया जाए, चाहे वो दफ्तरों में बैठे हैं, चाहे वो पुलिस लाइन में बैठे हैं, किसी भी जगह पे बैठे हुए हैं। तो मुल्की कानून की अगर बात की जाए तो पुलिस एक्ट ये कहता है कि अगर इंस्पेक्टर लगाएंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा, ज़्यादा काम होगा
اور اس کو پتہ بھی ہوتا ہے کہ بات کرنے کا سلیقہ ہوتا ہے. نئے جو لڑکے لگائیں گے ظاہر سی بات ان کو بولنے کا پتہ نہیں ہے, وہ بات کرنا بھی کسی سے مناسب نہیں سمجھتے, آنے والے سائلین سے وہ بدتمیزی کرتے ہیں. ہاں جو اچھے اس ٹائم سب انسپیکٹر لگے ہوئے ہیں جن کو بات کرنے کا بھی طریقہ ہے اور علاقے کو بھی سمجھتے ہیں اور سائلین کی بھی بات اچھے طریقے سے سنتے ہیں, جس طرح یہ 4-5 مجھے یاد ہے نئے ایس ایچ او لگے ہوئے ہیں جن میں یہ سمن آباد میں ایس ایچ او عمران انور شیخ لگا ہوا ہے, وہ اچھا ایس ایچ او, اچھی کارکردگی اس کی. اسی طرح وہ ایس ایچ او مزنگ جو ہیں رائے آصف جوار, وہ بھی اچھی کارکردگی ہے, وہ بھی سائلوں سے اچھے اخلاق سے پیش آتے ہیں, کرائم فائٹر ہیں, بدماشوں کے خلاف وہ ڈھال ہیں, علاقے کو سمجھتے بھی ہیں, انچارج انویسٹیگیشن بھی کافی جگہوں پہ رہے ہیں, ان کا کافی زیادہ ایکسپیرینس ہے. اسی طرح اور بھی ایسے نئے ایس ایچ او ہیں جیسے وہ سلیم شوکت ہے جو منامے میں لگا, وہ بھی اچھی طرح سمجھتا ہے علاقے کو. آصف مانگٹ ہے گارڈن ٹاؤن میں لگا ہوا ہے, انسپیکٹر آصف عطا ہے وہ بھی علاقے کو سمجھتا ہے. اس طرح لٹل روڈ والا جو کاشف شیخ ہے ایس ایچ او, وہ بھی دبنگ ایس ایچ او, کرائم فائٹر ہے. تو اس جیسے ایس ایچ او آنے چاہیے. یہ اچھرا جو یاسر عباس گجر ہے, مجھے یاد ہے کہ چاند رات کو 12 جوانوں کے ساتھ اس نے وہاں پہ اپنا کام کیا اور سی سی پی لاہور کی طرف سے باقاعدہ اس کو شاباشی بھی ملی. اور اچھرا جہاں پر 4,500 سے زائد دکانیں ہیں وہاں پہ کنٹرول کرنا بڑی بات ہے. وجہ یہی ہے کہ یہ 14-15 جو ایس ایچ او شپیں کاٹ چکے ہیں اور اس کو کافی زیادہ تجربہ تھا. پھر پرچی کا یہاں پہ بڑا رجحان تھا اچھرا میں. یاسر عباس گجر کے آنے سے پرچی کا جو معیار تھا وہ بھی نیچے آ گیا, لوگ بھاگ گئے بدماش, کیونکہ ظاہر سی بات ہے کرائم فائٹر جو ایس ایچ او ہوتا ہے بدماش کے لیے ایک اس طرح ڈرتا ہے جس طرح ایک لومڑی ڈرتی ہے. تو اندازہ کر سکتے ہیں کہ ایس پی جو صاحبان ہوتے ہیں ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ہمارا ایس ایچ او کیا کر رہا ہے. اور میری تو یہ صلاح ہے کہ انسپیکٹر سب انسپیکٹر لگیں اور وہ لگیں جن کا تجربہ ہے. جس طرح اب آئے روز ڈکیتی چوری کی وارداتیں تیزی سے بڑھ رہی ہیں, ان کو کنٹرول کرنے کے لیے ایس ایچ او کی ضرورت ہے. اور میری سہیل چودھری ڈی آئی جی آپریشن کافی قابل اور منجے ہوئے ڈی آئی جی ہیں, ان کو پتہ ہے, اور ان کو لگائیں جو کرائم کو سمجھتے ہیں, جو کرائم کنٹرول کرنا جانتے ہیں, جو شہریوں سے بات کرنا جانتے ہیں, ان کی داد رسی کرنا جانتے ہیں, ان کو لگایا جائے. اور میں پھر آپ کو یاد کرواؤں گا کہ چاہے کوئی بھی افسر ہو, جب تک کسی کے خلاف انکوائری ثابت نہ ہو جائے کہ یہ بندہ غلط ہے تب تک قانون اس کو ہٹانے کی اجازت نہیں دیتا. لیکن ہمارے ہاں تو الٹا ہی قانون چل رہا ہے کہ اگر ایسا ہے بھی نہیں ہے تو لیکن وہ بنا دیتے ہیں. تو ہمیں اس پہ بھی غور کرنا چاہیے. آئی جی پنجاب, سی سی پی لاہور, ڈی آئی جی آپریشن, ڈی آئی جی انویسٹیگیشن سارے قابل آفیسران ہیں اور ان کو پتہ ہے. ظاہر سی بات ہے ہر افسر کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کرے, لوگوں کی دعائیں لیں, اور یہی سیٹ اللہ تعالیٰ نے نوازی ہوتی ہے. اس سیٹ کا فائدہ لیں اور دعائیں لوگوں کی لیں. لوگوں کی داد رسی کریں گے تو آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی کامیابی ملے گی, اور دوسری طرف جو سائلین ہیں وہ بھی آپ کو دعائیں دیں گے, اور دعائیں لینے سے آپ کی عزت بھی بڑھے گی اور آپ کے کام بھی آسانی پیدا ہوگی. اور میرا یہ خیال ہے کہ لاہور کے 84 تھانوں میں اگر کوئی شفلنگ کی جائے تو کس میں کوئی آرا نہیں ہوگی جہاں پہ ایس ایچ او ناقص کارکردگی کے بیٹھے ہوئے ہیں, جن کی کارکردگی اچھی نہیں ہے. جیسے گلشن راوی ہے, جوہر ٹاؤن کا ایس ایچ او ہے, اس کو بھی اتنا زیادہ علاقوں کا نہیں پتہ ہے. تو ان کو ہٹا کے ان کی جگہ کوئی نئے ایس ایچ او لگائیں تاکہ کرائم کو کنٹرول کیا جائے. اور اس طرح کا میں آپ کو بتاتا چلوں, مجھے پتہ ہے کہ کون کون ایس پی, کون کون ڈی ایس پی اور کون ایس ایچ او کام کرنے والے ہیں, ہماری انگلیوں پہ لکھے ہوئے ہیں. اور میرٹ پہ اگر ایس ایچ او لگائیں گے تو کامیابی ہوگی, لوگوں کا بھلا ہوگا. اور میری یہ اعلیٰ افسران سے اپیل ہے کہ منجے ہوئے ایس ایچ او لگائیں تاکہ کرائم کا گراف نیچے آ سکے. آپ کا میزبان مرزا رمضان بیگ, اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.